आप सबों को मेरा सलाम। अल्लाह ताला हम सब से राजी हो जाए, आमीन। आपने इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक से मुख्तलिफ जगहों से कई अच्छी अच्छी वीडियोस देखी होंगी, मगर अब इस चैनल पर एक ही जगह आपको इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक से अच्छी अच्छी और चुनिंदा वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगी, जो आपको पसंद भी आएंगी और आपको ज्यादा इधर उधर भटकना भी नहीं पड़ेगा। इसी सिलसिले में अभी मैं एक चुनिंदा वीडियो आप तक पहुंचा रहा हूं। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद भी आएगी और इससे आपको बहुत कुछ सीखने और समझने को भी मिलेगा, इसलिए पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वक्त हमारी दुनिया में लगभग 50 से भी ज़्यादा मुस्लिम देश मौजूद हैं और इन सभी देशों की ज़मीन पर वक्त वक्त पर बहुत सारे बड़े छोटे अच्छे और बुरे हर तरह के लीडर पैदा होते रहे हैं। मगर अगर बात करें सिर्फ पिछले 50 से 60 सालों की, तो इस पूरे दौर में पूरी मुस्लिम दुनिया में जिस लीडर ने सबसे ज़्यादा शोहरत और सबसे ज़्यादा ताकत हासिल की थी, वो कोई और नहीं बल्कि सद्दाम हुसैन थे। वही सद्दाम हुसैन कि जिन्होंने एक लंबे वक्त तक इराक देश पर राज किया था। इस दौर में सद्दाम हुसैन न सिर्फ इराक के ही सबसे ताकतवर नेता थे, बल्कि दुनिया के भी सबसे ताकतवर नेताओं की लिस्ट में उनका नाम टॉप पर आया करता था। शोहरत के मामले में भी उस दौर में शायद ही कोई ऐसा नेता था कि जो उनको टक्कर देता हो। मगर फिर अमेरिका देश की तरफ से उनके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े और ख़तरनाक इल्ज़ामात लगाना शुरू किए गए, जिसके नतीजे में पहले जंग हुई, बाद में सद्दाम हुसैन की गिरफ्तारी हुई और आखिरकार 30 दिसंबर 2006 को उनको फांसी के फंदे पर भी चढ़ा दिया गया। दोस्तों, हैरानी की बात यह है कि सद्दाम हुसैन को जिस दिन फांसी दी गई थी, इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक उस दिन ज़िलहिज्जा की 10 तारीख थी, यानी वही तारीख के जिस दिन मुसलमान ईद मनाते हैं, वो भी वो ईद के जिसमें मुसलमानों के यहाँ कुर्बानी दी जाती है। इसके अलावा एक हैरानी की बात ये भी है कि सद्दाम हुसैन की फांसी शायद इतिहास की वो इकलौती फांसी है कि जिसकी वीडियो को पूरी दुनिया में शेयर किया गया था, यानी जिसके फांसी के पूरे प्रोसेस को पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा था। हर इंसान सद्दाम हुसैन की फांसी को उस दौर में अपने मोबाइल या फिर अपनी टीवी की स्क्रीन पर देख रहा था। आपको बताते चलें कि जब सद्दाम हुसैन को फांसी से पहले जेल में कैद किया गया था, तो उनकी हिफाजत करने के लिए उनके ऊपर 12 स्पेशल कमांडोज को तैनात किया गया था। ये वो 12 स्पेशल कमांडोज थे कि जिनको बहुत सारी फौजों से सिलेक्ट किया गया था। ये सारे के सारे अपने डिपार्टमेंट के एक्सपर्ट माने जाते थे। मगर हैरानी की बात ये है कि जिन स्पेशल कमांडोज को सद्दाम हुसैन की हिफाजत के लिए रखा गया था, वो कमांडोज खुद सद्दाम हुसैन के दोस्त बन गए थे। इन्हीं 12 सिपाहियों में से ही एक सिपाही ने सद्दाम हुसैन की मौत के बाद उनके ऊपर एक किताब भी लिखी थी, जिस किताब के अंदर ऐसे ऐसे खुलासे किए थे कि जिससे पूरी दुनिया हिल गई थी, क्योंकि इस किताब में सद्दाम हुसैन के बारे में वो सारी चीज़ें लिखी गई थीं कि जिनसे पूरी दुनिया बेखबर थी। और आज की इस वीडियो में हम आपको उसी किताब की ही कुछ चीज़ें बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस किताब के राइटर ने लिखा है कि जिस वक्त हम लोग सद्दाम हुसैन को उस टीम के हवाले कर रहे थे कि जिस टीम को सद्दाम हुसैन को फांसी देनी थी, तो उस वक्त हमारी पूरी टीम की आंखों में आंसू थे। हम में से बहुत सारे सिपाही बुरी तरह से रो रहे थे। इसके अलावा राइटर ने अपने ही एक साथी यानी एडम का हवाला देते हुए लिखा है कि हमने कभी भी सद्दाम को एक जालिम और कातिल इंसान के तौर पर नहीं देखा, बल्कि हम तो उनको अपने ग्रैंडफादर के तौर पर देखा करते थे। इसके अलावा राइटर ने यह भी लिखा है कि सद्दाम हुसैन के आखिरी दिनों का जो रवैया था वो हद से ज्यादा नरम था। उनके रवैये से कभी भी ऐसा नहीं लगता था कि ये किसी दौर में एक कठोर तानाशाह रहे होंगे। आपको बताते चलें कि इसी किताब में ही ये खुलासा किया गया है कि सद्दाम हुसैन को मीठा बहुत ज्यादा पसंद था। अपने आखिरी दिनों में भी उन्होंने अपनी फेवरेट एक्सरसाइज को नहीं छोड़ा था। अलग अलग तरह के खानों को टेस्ट करना भी उनका फेवरेट काम था। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड सद्दाम हुसैन के आखिरी दिनों में उनके साथ ज़्यादातर वक्त गुजारने वाले अमरीकी फौजियों ने ही इस बात का भी खुलासा किया है कि सद्दाम हुसैन ने अपने आखिरी वक्त में कि जब उनको फांसी पर ले जाया जा रहा था, तो एक कोट की मांग की थी, यानी उन्होंने कहा था कि मुझको पहनने के लिए एक कोट दिया जाए। और ये मांग उन्होंने एक बार नहीं बल्कि 2-3 बार की थी। और आखिरकार वहाँ मौजूद लोगों को सद्दाम हुसैन को पहनने के लिए कोट देना पड़ा था। जब उनसे ये सवाल किया गया था कि आखिर वो अपने आखिरी वक्त में एक कोट क्यों पहनना चाहते हैं, तो सद्दाम हुसैन ने ये जवाब दिया था कि क्योंकि आज बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है,
ہو سکتا ہے کہ جب مجھ کو پھانسی کے پھندے پر لے جایا جائے تو سردی کی وجہ سے میرا جسم کانپنے لگے، اور اس کو دیکھ کر میری قوم اللہ یعنی عراق کے لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ان کا لیڈر موت کے ڈر سے کانپ رہا ہے۔ دوستو، اللہ صدام اکبر۔ حسین کے آخری وقت میں ان کے ساتھ رہنے والے سپاہیوں کے مطابق وہ اپنی زندگی کے آخری وقت میں بہت زیادہ سکون میں تھے۔ صبح اٹھ کر انہوں نے سب سے پہلے اپنی پسند کا ناشتہ کیا، اس کے بعد وضو کر کے نماز ادا کی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہ اپنے بستر پر بیٹھ کر پھانسی کا ایگزیکٹ ٹائم آنے کا انتظار کرنے لگے، اور اسی بیچ میں ہی انہوں نے اپنے بستر پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ دوستو، ان کے ساتھ رہنے والے سپاہیوں کا ماننا ہے کہ اس وقت میں صدام حسین بہت زیادہ مسکرا رہے تھے، اور یقیناً یہ مسکراہٹ امریکی سینکوں کو بھی بہت زیادہ کنفیوز کر رہی تھی، کیونکہ ان کو حیرانی تھی کہ آخر ایک انسان اپنی موت سے چند لمحے پہلے اتنے زیادہ سکون اور اطمینان میں کیسے رہ سکتا ہے۔ دوستو، پھانسی ہو جانے کے بعد صدام حسین کی باڈی کو ایک فوجی ہیلی کاپٹر کی مدد سے تکریش شہر کے اسی گاؤں میں ہی پہنچا دیا گیا تھا کہ جس گاؤں میں صدام حسین کی پیدائش ہوئی تھی، اور وہاں پر ہی ان کی باڈی کو دفنا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد اس کے اوپر ایک مقبرہ بھی بنا دیا گیا تھا۔ تب سے لے کر آج تک لگاتار ہر سال 28 اپریل کے دن یہاں پر بہت سارے لوگوں کی بھیڑ جمع ہوتی ہے، کیونکہ یہ صدام حسین کی سالگرہ کا دن ہوتا ہے۔ اس دن جمع ہونے والے لوگوں میں بڑے لوگوں کے ساتھ ساتھ اسکول کے بچے بھی شامل ہوتے ہیں۔ حالانکہ آپ کی نالج کے لیے بتاتے چلیں کہ صدام حسین کا مقبرہ بھی ہمیشہ سے ہی ووادوں میں رہا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اب عراق کے زیادہ تر لوگوں کا ہی یہ ماننا ہے کہ اب صدام حسین کے مقبرے میں ان کی باڈی موجود نہیں ہے، ان کی باڈی کو بہت پہلے ہی نکال لیا گیا ہے۔ اب یہ باڈی ان کی قبر سے کس نے نکالی، اس بارے میں الگ الگ رائے رکھی جاتی ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ جب سن 2015 کے قریب میں عراقی فوج اور ISIS کے بیچ لڑائی شروع ہوئی تھی، تو اسی لڑائی میں ہی صدام حسین کے اس مقبرے کو تباہ کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کی لاش بھی ان کی قبر سے غائب ہو گئی تھی۔ جبکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ ایک ایسا شیعہ سنگٹھن کہ جو صدام حسین سے حد سے زیادہ نفرت کیا کرتا تھا، اس نے صدام حسین کے مقبرے پر بم سے اٹیک کر کے ان کی باڈی کو ان کی قبر سے غائب کر دیا ہے۔ جبکہ بچے ہوئے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ صدام حسین کی باڈی کو ان کی قبر سے ان کے کسی دشمن نے غائب نہیں کیا ہے، بلکہ ان کی خود کی بیٹی حالہ کہ جو جارڈن میں رہتی ہیں، وہ ایک بار اپنے پرسنل پلین سے چپکے سے عراق آئی تھیں، اور عراق آ کر اپنے والد کی قبر سے ان کی باقیات کو نکال کر اپنے ساتھ جارڈن لے گئی تھیں۔ حالانکہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ صدام حسین کی قبر کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوا تھا۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ انسان تو غلطیوں ہر انسان سے چھوٹی بڑی گناہ غلطیاں ہو ہی جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ صدام حسین کی غلطیوں کو گناہوں کو معاف کریں اور انہیں جنت الفردوس میں جگہ دیں اور ان سے راضی ہو جائیں۔ صدام حسین کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اگلی بار پھر میں ایک اور اچھی اور پسندیدہ ویڈیوز کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔